बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। कौन है आप में से जो तकदीर के लिखे मिटवाना चाहता है ये रमजान के महीने में? इस ऐसे बरकत वाले, ये देखें 20 रमजान के बाद कोई ताक रातों में एक रात ऐसी होगी जिसमें लाइलातुल कद्र ने होना है। कौन है जो अपने लिखे, जो गलत मतलब है तुम्हें महसूस होते हैं कि कारोबारी परेशानियां हैं, दुख हैं, मजदूरी नहीं, काम नहीं, हालात खराब है, कौन है आप में से? कमेंट करके मुझे बताएं कौन है जो तकदीर के लिखे मिटाना चाहता है। मैं बताता हूं। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आप बैठे थे, और भी लोग बैठे थे, तो एक औरत आई, उसके साथ एक नौजवान होता हुआ, यानी 12, 13, 14 साल का एक लड़का भी था, और अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, मैं हिजरत करके आई हूँ, बड़ी तकलीफें और मसाइब उठा के आई हूँ, तो मैं अब आपकी खिदमत में ही रहूंगी और यहाँ पर ही यानी कि ज़िंदगी गुजारूंगी मदीने में। तो हजूर पाक ने उस लड़के को अपने यानी असहाबे सुफा पर, जहाँ पर असहाब बैठते थे, वहाँ बिठा लिया और औरत को जो जनान खाना होता है वहाँ पर पहुँचवा दिया। तो ये रिवायत में है कि हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि कुछ दिन गुजरे, लड़का बीमार हुआ और फिर जानबर ना हो सका और उसका इंतकाल हो गया। नबी पाक ने जब ये खबर सुनी, चेक किया, उसकी आंखें बंद की और उसे असहाबा को फरमाया कि जाएं और इसकी वालदा को बुला लें, इसको गुस्ल दिया गया, कफन दिया गया ताकि वो आखिरी दीदार कर ले, यानी आखिरी दीदार है। तो जब उनकी वालदा आई ना जी, हैं जी, तो देखा, दिल तो ज़हर भर आया, गम तो फिर औलाद का, और वो भी नौजवान लड़का, और नौजवान हो ना हो, औलाद का गम अल्लाह किसी को ना दे। तो बैठ गई और उसके जो पाँव के अंगूठे थे इस तरह पकड़ लिए, और पता क्या कहने लगी, ये मैं आपको सामने यहाँ पर दिखा देता हूँ। अर्ज गुजार हुई कि या अल्लाह, है ये दुआ मैं आपको सब दिखा रहा हूं जो उसने पढ़ी, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, अल्लाह ही मेरा रब है, मैं इसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराती। और ये कलमात पता क्या है, मैं अभी बताता हूं। कहने ये कलमात जो आपको नजर आ रहे हैं, यानी अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, ये पढ़ कर ना अर्ज गुजार हुई अपने रब के आगे कि मौला, मैं तेरी मोहब्बत की खातर, तेरे रसूल की मोहब्बत की खातर, तेरी रजा की खातर, तेरे रसूल की रजा की खातर मालिक, मैंने कुफार से हिजरत की, बड़े गम झेले, और मैं बुतों को छोड़कर तेरी तौहीद के साये में आई है जी। अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, अल्लाह ही मेरा रब है, मैं इसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराती। तो यहाँ पर यह भी लग जाता है कि ठहराता अगर कोई मर्द पड़ता है। तो कहने लगी कि मौला, मैं तेरे दीन की खातर और तेरी मोहब्बत में और तेरे नबी की मोहब्बत में हिजरत करके आई हूँ, मैंने बुतों को छोड़ा और तेरी तौहीद को अपनाया। ऐ अल्लाह, मुझ पर यह मुसीबत न डाल और ना ही मुझे बुत प्रस्तों के सामने रुसवा करना। जब उसने ये कहा और फिर ये दुआ पढ़ी, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया, तो फिर इसी इसना में क्या हुआ, वो उसके पाँव में जुम्बश पैदा हुई, वो जो लड़का फौत हो चुका था, और फिर उसने अपनी चादर हटाई और उठ के बैठ गया। और रवायात में आता है कि फिर उसने नबी पाक के साथ खाना भी खाया और फिर काफी मुद्दतों जिंदा रहा, और फिर बाद में अपनी तिबई मौत गया। तो अर्ज करने का मतलब क्या है कि अल्लाह एक मुर्दे को उठा दे। और ये जहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसके हवाला में दलाइल नबूवत और हयात उस सहाबा में इसका जो हवाला मौजूद है, ये किताब का नाम भी मैंने आपको बता दिया। तो अर्ज करने का पता क्या मतलब है कि जब अल्लाह ताला अपने मानने वालों की दुख की इस कदर करता है कि वो एक मुर्दे को जिंदा कर दे। या अल्लाह ने
باقی جو ہم لوگ ہیں، ہمارے نبی کی جو امت ہے، اس کی یعنی بتانے کے لیے کہ یہ وظیفہ کتنا طاقتور ہے. اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، شاید اس کو زندہ کیا ہو، ورنہ تو کوئی فوت شدہ زندہ تو نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک عمل ہے یہی اسی دعا کا، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا. وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اور یہ جو کلمات ہیں نا، یہ جو لکھے ہوئے آ رہے ہیں، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، یہ کلمات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رنج و ملال کے وقت پڑھنے کے لیے سکھائے تھے. سنن ابی داؤد حدیث نمبر 1525. تو دیکھیں ساتھ حوالہ بھی بتا رہا ہوں. تو میں آپ کو ایک عمل بتاتا ہوں، رمضان میں یہ عمل کیجئے. تقدیر کے جو لکھے ہیں نا، وہ بھی اللہ مٹاتا ہے. ایک بندہ فوت ہو جائے، تقدیر کا لکھا تھا، زندہ ہو گیا یعنی مٹا دیا گیا. تو عمل آپ کو بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے. اور اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ایک کمنٹ کر دیں. دوستو یہ جو دعا ہے آپ کے سامنے آ رہی ہے، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا. اللہ ہی میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا یا نہیں ٹھہراتی. اگر آپ ہماری بہن ہیں تو یہ مطلب نکلے گا کہ نہیں ٹھہراتی. تو یہ جب ہم اللہ، یہ دیکھیں ایک مثال ہے، قل هو اللہ احد، سورہ اخلاص ہے، اس میں اسی طرح اللہ کی وحدانیت ہے کہ کہہ دو اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے. تو اسی طرح نہ اس کو کسی نے پیدا کیا، نہ اس نے کسی کو پیدا کیا، نہ جنا. یہ پیدا تو سب کو اللہ نے کیا، لیکن ایک جنم ہوتا ہے کہ نہ اس کو کسی نے جنم دیا، نہ اس نے کسی کو جنم دیا. تو یہ سورہ اخلاص ہے، 3 بار پڑھو، قرآن پاک کا پورا ثواب ہے، اور 1/3 قرآن کا ثواب ہے 1 بار پڑھو. کیوں؟ اس میں اللہ کی توحید ہے، وحدانیت ہے. اور جو قل ہو اللہ سے پیار کرتا ہے، اللہ بھی اس سے پیار کرتا ہے. یہ بھی ایک حدیث کا مفہوم ہے. تو اسی طرح یہ جو دعا ہے ایک بار پھر آپ سن لیں، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا. تو یہ دعا بھی ہے کہ اللہ ہی میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا یا ٹھہراتی. تو جو بندہ اگر اپنی حاجتوں کو پورا کرنا چاہتا ہے، پریشانیوں سے باز آ جانا چاہتا ہے، دنیا کے دکھوں سے ریٹائرمنٹ چاہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ رمضان مقدس میں اس عمل کو نہ چھوڑے، لازمی جاری رکھے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کی عید پر اللہ عید کرا دے گا. اللہ جو چاہی کرتا ہے. اللہ نے آپ کو دکھا دیا کہ اگر وہ کسی مردے کو بھی زندہ کرے تو ہمارا تو یعنی خوشیاں مردہ ہو گئی ہیں، ہماری تو محنت مردہ ہو گئی ہے، ہمیں تنخواہ کم ہے یا مزدوری کم ہے یا اور ہماری پریشانیاں ہیں، رکاوٹیں ہیں، اللہ دور کرتا ہے. یہ جو دعا لکھی ہوئی آ رہی ہے ایک بار پھر سنیں، اللہ ربی لا اشرک بہی شیئا. اس دعا کو آپ کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھ لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں آسانی پیدا کرے گا اور آپ کے ہر دکھ کو ختم فرمائے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.